अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक सर्कस चुड़ैल की हैरतनाक 100% सच्ची कहानी, जिस पर बीती है उसी की जुबानी। आज से कुछ साल पहले की बात है, जब मैं और मेरे शोहर मोहम्मद आसिफ अपना शहर मुजफ्फरगढ़ छोड़कर लाहौर के एक टाउन एरिया में शिफ्ट हुए। लाहौर आने की वजह सिर्फ ये थी कि लाहौर में मेरे शोहर का एक दोस्त रहता था और वो उसके साथ मिलकर एक होटल बनाना चाहते थे। इसलिए मेरे शोहर मुझे और 2 छोटे बच्चों को लेकर आ गए। मेरी एक बेटी थी जिसका नाम समन नूर था और एक बेटा जिसका नाम असफंदियार था। बेटी 3 साल की और बेटा 1 साल का था। लाहौर आकर हमने फारूक यानी कि आसिफ के दोस्त के घर के साथ वाला घर किराए पर ले लिया। ये घर 2 कमरों पर मुश्तमिल था और इसमें एक कोने में वॉशरूम, गुसल खाना बना हुआ था, जबकि आगे सहन में छोटा सा किचन था। सहन के दरमियान में एक बड़ा और घना सा दरख्त था। हम मियाँ बीवी दोनों ने मिलकर एक कमरा मेहमानों के लिए सेट किया ताकि आने जाने वाले मेहमान इसमें रह सकें, और दूसरा कमरा हमने अपने लिए रखा। कुछ दिन तो सब कुछ ठीक ठाक रहा। तकरीबन 15-16 दिन के बाद आसिफ ने माशाल्लाह एक होटल खोल लिया और वह सुबह 7 बजे जाते और दिन को 12 बजे तक घर आ जाते थे। फिर उसके बाद रात को 8 बजे जाते। होटल पर सब नए मुलाजिम काम करते थे, इसलिए आसिफ बस चक्कर वगैरह लगाकर वापस आ जाते। मेरे शोहर ज़्यादातर खाना घर में ही खाते थे, क्योंकि मुझे शुरू से ही अच्छे अच्छे खाने बनाने का शौक़ था। इसलिए मैं घर के कामों और खाने वगैरह का काम अच्छे से अंजाम देती, और मेरे शोहर जब भी खाना खाते खुले दिल से तारीफ़ करते थे, क्योंकि हमारी शादी को 6 साल हो चुके थे। लोग हमारी मोहब्बत की मिसाल देते थे। हम दोनों ही एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे। उस दिन आसिफ होटल पर चले गए। मैंने सारा काम ख़त्म किया, बच्चों को नहलाकर कपड़े बदले और छोटे बेटे को दूध का फीडर बनाकर दिया तो वो सो गया। मैंने सोचा चलो आज आसिफ की पसंद की चिकन बिरयानी बना दूँ। मेरी बेटी भी मेरे साथ किचन में आ गई। मैंने बिरयानी बनाना शुरू की। जब बिरयानी बन गई तो मैंने दम पर रख दी। मेरी बेटी ने कहा, मामा मैंने बिस्किट खाने हैं। मैंने कहा, जाओ बेटा, कमरे में टेबल पर मैंने बिस्किट रखे हैं, वहाँ से उठा लो। ठीक है मामा। वो ये कहती हुई किचन से निकल गई तो मैंने मोबाइल उठाया और अपने शोहर को कॉल की और पूछा, घर किस टाइम आएंगे? बस 20 मिनट सब्र करो, मैं आ रहा हूँ। मैंने फ़ोन बंद किया और जल्दी जल्दी रायता बनाने लगी। रायता बनाकर मैंने अभी रखा ही था कि मुझे किचन से ऐसी आवाज़ आई जैसे कोई औरत मेरी कमर के पीछे बैठी कुछ पका रही हो। मैंने घबरा कर पीछे देखा, मगर वहाँ कोई नहीं था। मैंने आराम से गैस बंद किया और चूल्हे से बिरयानी उतारी। फिर वही आवाज़ टिप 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 आनी शुरू हो गई। मैंने घबराते हुए एक बार फिर देखा, मगर वहाँ कोई नहीं था। मेरा दिल खौफ से धड़कने लगा। अगर यहाँ कोई नहीं है तो फिर आवाज़ कैसी है? अभी मैं खौफ के मारे थर थर काँप रही थी और सोच रही थी कि किस तरह किचन से बाहर जाऊं, मगर मेरे कदम जैसे जम गए थे। इतने में ऐसे मालूम हुआ जैसे 2 औरतें आपस में सरगोशी कर रही हों। फिर तो न जाने कैसे मुझ पर इतनी हिम्मत आई कि मैं भागकर किचन से बाहर निकली और भागते हुए सीधी अपने कमरे में गई। मेरा दिल बुरी तरह धड़क रहा था। मेरे हाथ पांव कांप रहे थे और पसीने से मेरा जिस्म तर हो चुका था। मैं इतनी डर गई थी कि मेरी बेटी ने मुझे आवाज़ दी तो मेरी चीख निकल गई। मैं तो पहले से डरी हुई थी, उसकी अचानक आवाज़ देने पर मज़ीद डर गई। इतने में बाहर गेट पर दस्तक हुई तो मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि किचन से गुजर कर मैं गेट तक जाऊं। दस्तक जब बार बार होने लगी तो मैंने धड़कते दिल पर काबू पाते हुए गेट तक गई। गेट खोला तो सामने आसिफ खड़े थे। क्या बात है, तुम ठीक तो हो? कब से दस्तक दे रहा हूँ? वो मेरी तरफ देखते हुए फिक्रमंदी से बोले, नहीं कोई बात नहीं। मैंने गेट बंद किया और उनके साथ चलने लगी। जब वो किचन के बिल्कुल सामने गए तो रुक गए। वाह जी, बड़े मज़े की खुशबू आ रही है, लगता है तुमने बिरयानी बनाई है। मैंने कोई जवाब न दिया तो उन्होंने मुड़कर मेरी तरफ देखा। मैं आंखें फाड़े उनको देख रही थी। अरे क्या हुआ, ऐसे क्यों देख रही हो? क्या बात है, मुझे बताओ, काफ़ी परेशान लग रही हो। वो आसिफ, वो किचन में कोई है। कौन है किचन में? इतना कह के वो किचन में गए तो वहाँ कोई नहीं था। यहाँ तो कोई नहीं है। आसिफ, यहाँ कोई औरत थी, वो रोटी बना रही थी, फिर सरगोशी कर रही थी। आसिफ, मुझे बहुत डर लग रहा है। मैंने आसिफ का हाथ पकड़ लिया तो वो मुस्कुराने लगे। वाह,
मैं अपनी प्यारी बीवी को बहुत बहादुर समझ रहा था, मगर तुम तो बहुत डरपोक हो गई। एक बार फिर मुस्कुराए और कहा, याद रखो रात होती तो फिर भी मैं मान लेता कि तुम डर गई हो। अरे दिन के 12 बजे तुम डर गई। इसीलिए कहता हूँ कि आराम किया करो, तुम हर वक्त घर के कामों में लगी रहती हो। रात को भी बच्चे तुम्हें नींद नहीं करने देते, तुम्हें आराम की ज़रूरत है। चलो खाना खाते हैं, फिर तुम आराम करना। थोड़ी देर सो जाओगी तो अपने आप को फ्रेश महसूस करोगी। मैंने कहा, असवंत कब का सो रहा है, अभी जाग जाएगा, फिर वो कब सोने देगा मुझे। अरे जाने मन, तुम बच्चों की फिक्र ना करो, मैं यहाँ मौजूद हूँ, बच्चों को देख लूँगा। चलो फिर खाना खाते हैं। हाँ ठीक है, तुम खाना निकालो, मैं ज़रा मुंह हाथ धो लूँ। वो वॉशरूम में चले गए तो मैंने किचन में जाकर खाना निकाला तो उस वक्त मुझे ना कोई आवाज़ सुनाई दी और ना ही मैं डरी, क्योंकि अपने शोहर की बातों से मुझे काफ़ी तसल्ली हुई थी। आसिफ मुँह हाथ धोकर वापस आए तो मैंने कमरे से अपनी बेटी को भी बुलाया और हम खाना खाने लगे। मौसम तो गर्मी का था, मगर किचन के आगे सहन में जो दरख्त था उसकी ठंडी हवा सीधी किचन में आती थी, इसलिए हम अक्सर किचन में ही बैठकर खाना खाते थे। जब हम खाना खा चुके तो मेरे शोहर ने कहा, चलो अब तुम आराम करो। हम अंदर कमरे में आ गए। मैं बेड पर लेट गई, जबकि शोहर सामने चारपाई पर बैठे समन से बातें करने लगे और मुझे पता ही ना चला कि कब मुझे नींद आ गई। मेरी जब आंख खुली तो शाम के 5 बज रहे थे। मैं उठकर बैठ गई। मेरे शोहर दोनों बच्चों को पास बिठाए आइसक्रीम खिला रहे थे। मेरी तरफ देखते हुए बोले, जाग गई? जी जाग गई। तुम सो रही थी, समन आइसक्रीम मांग रही थी तो मैंने बाहर दुकान से ले दी। तुम्हारे लिए भी ले आऊं? मैंने पूछा, क्या आप भी खाएंगे? हाँ हाँ मैं भी खा लूँगा। वो बाहर आइसक्रीम लेने गई तो मैं मुँह हाथ धोने चली गई। इस वक्त तो मैं काफ़ी फ्रेश हो चुकी थी। मैंने दिल में सोचा कि आसिफ सच कहते थे कि आराम ना करने की वजह से मुझे ये सब कुछ सुनाई देता है। फिर मैंने सहन के फर्श पर देखा तो ढेरों पत्ते गिरे हुए थे। मैंने सोचा आसिफ भी नहीं आए, चलो झाड़ू लगा दूं। मैंने जल्दी जल्दी झाड़ू लगाई, सारे पत्ते उठाकर कचरेदान में डाल दिए और झाड़ू एक साइड पर रख दी। जब मैं पीछे मुड़ी तो पत्ते पहले से भी ज़्यादा फर्श पर ढेर लगा चुके थे। मैंने एक बार फिर झाड़ू ली और शुरू हो गई, लेकिन तीसरी बार तो फर्श कम नज़र आ रहा था और पत्ते ज़्यादा। मैं सोचने लगी, या अल्लाह, पहले तो इतने पत्ते नहीं गिरते थे, ये आज क्या हो रहा है? इतने में आसिफ आ गए। अभी मैं खड़ी कभी दरख्त कभी फर्श पर पड़े पत्तों को देख रही थी कि आसिफ ने पूछा, क्या हुआ, क्यों ऐसे खड़ी दरख्त को घूरे जा रही हो? मैंने कहा, 2 बार झाड़ू लगाई है लेकिन ये पत्ते। उन्होंने मेरी बात काटते हुए कहा, चलो चलो आइसक्रीम खा लो। मैं भी सर झटक कर उनके साथ अंदर आ गई। हमने आइसक्रीम खाई और बच्चों को लेकर बाहर सहन में आ गए, क्योंकि शाम हो रही थी। बाहर ठंडी हवा चल रही थी। हमने दरख्त के नीचे चारपाई बिछा दी और बैठकर बातें करने लगे। यार तुम वैसे ठीक कहती हो, बहुत पत्ते गिरते हैं। अच्छा मैं ऐसा करता हूँ, ये जो शाखें आगे की तरफ हैं ये ज़्यादा कचरा करती हैं, इनको काट देता हूँ। हाँ ये आपने ठीक कहा, काट दें इनको, फिर इतना कचरा भी नहीं होगा। तुम ये चारपाई एक साइड पर करो, मैं अपने दोस्त फारूक के घर से आरी लेकर आता हूँ, फिर काटूंगा। ठीक है आप आरी ले आए। फारूक का घर बिल्कुल साथ था। वो जल्दी वापस आ गए। फिर उन्होंने एक शाख काटी और फिर जब दूसरी शाख काटनी शुरू की, जो कि काफ़ी बड़ी थी, आधा सहन उससे ढका हुआ था। जूं ही शाख कटी तो शाख के नीचे गिरते ही आसिफ के सफ़ेद कॉटन के सूट पर खून के कतरे नज़र आने लगे। मेरी तो खौफ के मारे चीख निकल गई। आसिफ ने घबराकर मेरी तरफ देखा तो मैं थर थर काँप रही थी। उन्होंने आरी उधर ही फेंकी और मेरे पास आ गई। क्या हुआ? मेरे मुंह से तो आवाज़ नहीं निकल रही थी, लेकिन मेरा दिल धक धक कर रहा था। अरे क्या हुआ, कुछ तो बताओ। वो खून आपके कपड़ों पर। उन्होंने जब अपने कपड़े देखे तो जगह जगह खून के छींटे पड़े हुए थे। ये खून किधर से आ गया? आसिफ भी कुछ परेशान दिखाई देने लगे। इतने में किचन से कुछ चीज़ गिरकर टूटने की आवाज़ आई। आसिफ किचन की तरफ बढ़े तो मैं भी उनके साथ गई। किचन में जाकर देखा तो कांच का जग टूटकर किरची किरची हो चुका था। उसे देखकर तो मैंने रोना शुरू कर दिया, क्योंकि पानी वाला जग नीचे फर्श पर गैस के सिलेंडर के साथ ही मैंने रखा था। तो फिर ये कैसे टूट गया? जबकि आवाज़ तो ऐसी आई जैसे कोई ऊपर से चीज़ नीचे गिरकर टूटती है। मैंने रोते हुए आसिफ को जग के बारे में बताया तो आसिफ भी परेशान हो गए। यार तुम ठीक कहती हो, हम जब खाना खा के गए थे तो जग तो यहाँ गैस के सिलेंडर के पास रखा हुआ था, फिर ये टूटा कैसे और ये खून कैसा है?
یا خدا یہ کیا ماجرا ہے؟ ابھی ہم اسی بارے میں سوچ رہے تھے کہ میرے بیٹے اسفند کی زوردار چیخ سنائی دی۔ ہم دونوں بھاگ کے باہر گئے تو اس کی گردن چارپائی سے نیچے لٹکی ہوئی تھی اور وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ میں نے اس کو اٹھایا، آوازیں دینے لگی، اسفند بیٹا آنکھیں کھولو، مگر اس پر کوئی اثر نہ ہوا تو میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ آصف یہ دیکھو میرے اسفند کو کیا ہو گیا ہے، آصف اس سے بولو نا آنکھیں کھولے۔ میں مسلسل روئے جا رہی تھی۔ آصف نے مجھے تسلی دی، ہمارے بچے کو کچھ نہیں ہوگا، چلو ہم اسے ڈاکٹر کے پاس لے چلتے ہیں۔ جلدی سے اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئے تو ڈاکٹر نے چیک کرنے کے بعد اسے کچھ انجیکشن لگائے اور پھر بولا یہ 7 والی مسجد میں قاری صادق صاحب ہوں گے، ان سے دم کراؤ، میرے خیال میں بچہ ڈر گیا ہے۔ ہم دونوں جلدی سے باہر نکلے۔ اسفند کو آصف نے اٹھایا ہوا تھا، میں نے سمن کو۔ ابھی ہم مسجد کے باہر پہنچے تو فاروق کی کال آ گئی، یار آصف کدھر ہو تم؟ تمہارے گھر کا تو گیٹ بھی کھلا تھا اور دروازے بھی کھلے تھے، کدھر گئے ہو تم لوگ؟ کم از کم دروازے تو بند کر کے جاتے۔ آصف نے کہا یار اسفند کی طبیعت بہت خراب ہے، اسے لے کر آئے ہیں۔ کیا ہوا اسفند کو؟ رات کو میں آپ کے گھر گیا تو وہ بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، پھر اچانک کیا ہو گیا اسے؟ پھر آصف نے جلدی ساری تفصیل اسے بتائی تو اس نے کہا اس وقت کہاں ہو؟ میں ابھی آتا ہوں، بازار والی مسجد کے باہر کھڑا ہوں، آصف نے کہا اور فون بند کر دیا۔ ہم مسجد میں گئے تو قاری صاحب نے اسفند کو دیکھا اور دم کرنے لگے۔ اتنے میں فاروق بھی ہمارے پاس آ گیا، اسے دیکھ کر میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس نے مجھے تسلی دی اور پھر قاری صاحب سے پوچھنے لگا تو قاری صاحب نے کہا میں نے دم کر دیا ہے، یہ ہوش میں آ جائے گا اور پانی دم کر کے دے دیتا ہوں، اسے وقفے سے پلاتے رہنا۔ اور پھر بولے اگر آپ جس گھر میں رہتے ہو وہ گھر چھوڑ دو تو بہت اچھا ہوگا، آپ کا بچہ بری طرح سے ڈر گیا ہے، اللہ کا شکر ادا کرو کہ اس کی جان بچ گئی ہے۔ ہم واپس گھر آئے تو آصف نے کہا فاروق تمہاری بھابھی نے بھی مجھے بتایا تھا کہ کچن سے کچھ آوازیں آتی ہیں، مگر میں نے سوچا شاید اس کا وہم ہے، مگر اب پتہ چل گیا ہے یہ سچ کہتی تھی، اس لیے ڈر کے مارے کانپ رہی تھی۔ اب میں اس گھر میں اپنے بیوی بچوں کو نہیں چھوڑ سکتا، اس لیے فاروق تم کوئی اور گھر دیکھو جلد از جلد۔ میں جب تک یہ گھر چھوڑ نہیں دیتا میں ان کے پاس گھر میں رہوں گا، میں انہیں اکیلا چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ ٹھیک ہے آصف، میں 2 دن کے اندر کوئی اور گھر دیکھ لوں گا۔ فاروق نے حامی بھر لی۔ اتنے میں اسفند کو ہوش آ گیا، لیکن اس کی آنکھیں ایسی تھیں کہ لال سرخ جیسے خون ہو۔ میں نے گھبرا کر آصف سے کہا اس کی آنکھوں کو کیا ہوا، ذرا دیکھو۔ آصف نے اشارہ کر کے مجھے چپ کرا دیا۔ میں نے آصف سے لے کر اسفند کو اپنی گود میں لٹایا اور اس سے پوچھنے لگی میرا بیٹا کیا کھائے گا، مگر وہ کچھ بولا ہی نہیں، بس صرف منہ کی طرف دیکھتا رہا۔ میں نے جلدی سے اندر فریج سے جوس نکالا تو اس نے پینے سے انکار کر دیا۔ میں بار بار اس کا منہ چوم رہی تھی۔ پھر آصف نے اسے دم کیا ہوا پانی زبردستی 2-3 قطرے پلایا تو 10 منٹ کے بعد اس کی حالت تھوڑی بہتر ہوئی۔ اس نے آدھا گلاس جوس پیا اور پھر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ میں نے اور آصف نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اس کی حالت تھوڑی بہتر ہوئی تو فاروق نے اسے اٹھایا، وہ اس کے پاس چلا گیا تو ہم نے تھوڑا سکون محسوس کیا۔ فاروق بھی اس سے بہت پیار کرتا تھا کیونکہ وہ ماشاءاللہ تھا ہی بہت خوبصورت، صحت مند، موٹی موٹی آنکھیں، گول مٹول چہرہ۔ وہ 1 سال کا نہیں لگتا تھا، ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے کوئی 3-4 سال کا بچہ ہو۔ جبکہ میری بیٹی بھی بہت پیاری نازک سی گڑیا تھی، مگر وہ اس سے کئی گنا زیادہ خوبصورت تھا۔ میں پیار سے اپنے بیٹے کو خان شہزادہ کہتی تھی، میری جان تھا وہ۔ پھر فاروق نے اسے میرے گود میں دیا تو آصف نے کہا چلو فاروق ہم کچن خالی کر دیتے ہیں، کھانے پینے کا سامان اندر کمرے میں ایک سائڈ پر رکھ لیں گے، اب میں تمہاری بھابھی کو کچن میں کھانا نہیں بنانے دوں گا۔ فاروق نے کہا چلو میں تمہاری مدد کرتا ہوں۔ دونوں نے سامان اٹھا کر اندر کمرے میں رکھ دیا۔ آصف نے مجھ سے کہا بس 2 دن کی بات ہے، پھر کوئی اور گھر مل جائے گا، ہم چلے جائیں گے یہاں سے۔ ٹھیک ہے، چلو بھابھی لاؤ اسفند کو میرے حوالے کر دو اور آپ اچھی سی چائے پلا دو۔ میں نے مسکراتے ہوئے اسفند کو فاروق کے حوالے کیا اور خود اندر کمرے میں جا کر چائے بنانے لگی۔ میں چائے بنا کر کپ میں ڈالنے لگی تو فاروق نے کہا بھابھی اسفند سو گیا ہے، تو میں نے بیڈ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا وہاں ڈال دو بھیا۔ میں چائے لے کر باہر آئی، ہم نے چائے پی اور میں کپ دھو کر اندر رکھنے گئی تو اسفند کے منہ سے آواز آ رہی تھی جیسے کہ آہستہ آہستہ رو رہا ہو۔ میں جلدی سے آگے بڑھی تو دیکھا اسفند چھت کو گھور رہا تھا اور منہ سے گھٹی گھٹی رونے کی آواز نکال رہا تھا۔ میں نے اسے آواز دی اسفند میرا چاند کیا کر رہا ہے، آجا ماما کے پاس۔
मगर उसने मेरी तरफ नहीं देखा, बस छत को घूरता रहा। मैंने आसिफ को जाकर बताया तो वो भागकर आए। उन्होंने उसे उठाया। बस उठाने की देर थी कि वो धाड़े मार मार कर रोने लगा। हमने बहुत कोशिश की कि उसे चुप करवाया जाए, मगर चुप ना करवा सके। वो बार बार छत को घूरता और ज़ोर ज़ोर से रोता। फारूक ने जल्दी से दम किया हुआ पानी उठाया और उसके मुंह पर पानी के छींटे मारे और ज़बरदस्ती पानी उसके मुंह में डाला। पानी डालने की देर हुई कि वो बेहोश हो गया और बुखार से उसका जिस्म ऐसे तप रहा था कि जैसे आग हो। मैं उसे देखकर रोए जा रही थी और अपने बेटे के लिए दुआ मांग रही थी। फारूक ने कहा, आसिफ एक पीर है जो ऐसे कामों का माहिर है, हम कल उसके पास जाएंगे। मेरे पास उसका फ़ोन नंबर भी है। मैं तकरीबन 2-3 बार उससे मुलाकात कर चुका हूँ। मुझे उम्मीद है उसके पास जाने से असफन ठीक हो जाएगा। मैंने कहा, फारूक तुम उसे कॉल करो, हम अभी उसके घर जाएंगे। इस टाइम रात के 9 बजने वाले थे। फारूक ने कॉल की और सारी बात उसको बताई तो उसने कहा, सुबह 8 बजे से पहले तुम इसे मेरे पास ले आना और इस बच्चे को 1 मिनट के लिए भी अकेला मत छोड़ना। मैं आपका काम ज़रूर कर दूंगा। रात के 12 बजे का टाइम था जब किचन का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आई। मैंने मुड़कर आसिफ की तरफ देखा तो आसिफ ने कहा, ये तो किचन के दरवाजे की आवाज़ है। फिर दोबारा ज़ोर से दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ आई। हम कमरे के दरवाजे में जाकर खड़े हो गए। इतने में दरख्त के साथ मुझे कोई बड़ा सारा साया दिखाई दिया। मैंने आसिफ से कहा, वो देखो दरख्त के पास क्या है। आसिफ ने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया और हमें भी अंदर चलने को कहा और ख़ुद भी अंदर आकर दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं बहुत खौफज़दा थी, दिल धड़क रहा था। हम बैठ गए तो हमारे कमरे के दरवाजे पर खट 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 होने लगी, जैसे कोई आराम आराम से उंगली से दस्तक दे रहा हो। आसिफ ने कहा, तुम बैठो, मैं देखता हूँ कौन है। मैंने ज़ोर से आसिफ का हाथ पकड़ लिया और रोना शुरू कर दिया। आसिफ, अल्लाह के लिए ना जाओ, कोई चीज़ हो गई आपको मार देगी। मैं बिलक बिलक कर रोने लगी तो आसिफ बैठ गए। चलो अब चुप करो, मैं कहीं नहीं जा रहा। अचानक दरवाज़ा हिलना शुरू हो गया, जैसे कि ज़लज़ला आ गया हो। हमने ज़ोर ज़ोर से कलमा पढ़ना शुरू किया कि अचानक असफन ने चीख मारी और तड़पना शुरू हो गया। वो मुसलसल छत को देख देख कर ज़ोर ज़ोर से रो रहा था। मैंने कहा, आसिफ इसके दूध वाला फीडर मुझे उठा दो, सामने चारपाई पर रखा है, मैं इसे दूध दूँ। आसिफ ने पूरा कमरा छान मारा मगर फीडर ना मिला। आखिरकार तंग आकर मैंने ग्लास में दूध डालकर उसे पिलाने की कोशिश की, लेकिन उसने दूध का एक कतरा नहीं पिया। मैं बार बार उसे अपने सीने से लगाती, उसे चुप करवाने की कोशिश करती, मगर सब कुछ बेकार। वो छत की तरफ देखते देखते अचानक मेरी तरफ देखने लगा। उसकी आंखों में दर्द था, जैसे किसी बहुत बड़ी तकलीफ में मुब्तला है। मेरी तरफ देखते देखते वो बिल्कुल खामोश हो गया। मैंने झुककर उसे प्यार किया तो काफ़ी देर तक देखता रहा। मैंने कहा, असफन बेटा बोलो ना, क्या हुआ मामा की जान को? इतने में उसकी नाक से खून निकला और उसने ज़ोर की सांस ली। बस वो उसकी आखिरी सांस थी। मैंने कहा, आसिफ ये देखो, खून असफन की नाक से निकला है। आसिफ ने मुझसे लेकर उसे गौर से देखा और फिर उसकी खुली हुई आंखें बंद कर दी। मैंने कहा, ये क्या कर रहे हैं? और आसिफ के मुंह से जो कुछ निकला वो मेरी बर्दाश्त से बाहर था। असफन फोत हो गया है। फिर तो मुझे होश न रहा। मेरी चीखों से साथ वाले हमसाए भी दौड़े आए। फारूक के घर वाले भी आ गए। सब मुझे चुप करवा रहे थे, सब मुझे देख देख कर रो रहे थे, मगर मैं अपने बेटे असफन को आवाज़ें दे रही थी, मगर उसे कोई परवाह न थी। आज ना वो जूस मांग रहा था, ना दूध, ना आइसक्रीम। वो बिल्कुल खामोश हो गया था, गहरी नींद सो रहा था। आसिफ मुझे गले लगा कर चुप करवा रहे थे, मगर मैं किसी की नहीं सुन रही थी। मैंने चारपाई से अपने बेटे को उठाकर अपनी गोद में रखा। मैं बार बार उसके जिस्म को छू कर देखती, क्या पता मेरा बेटा बेहोश हो। मोहल्ले की एक औरत ने मेरे सर पर हाथ रखा। बेटी हौसला रखो, अल्लाह की चीज़ थी, उसने ले ली। अपनी बेटी को देखो, वो तुम्हें देख देख कर कैसे रो रही है। मैंने देखा समन मेरे पास खड़ी रो रही थी और मामा मामा कह रही थी। मैंने उसे गोद में उठा लिया। बस उसके बाद मुझे अपना कोई होश नहीं रहा। जब मुझे होश आया तो असफन के जाने की तैयारी हो चुकी थी। उसे गुस्ल दे दिया गया था। मेरे ससुराल वाले और रावलपिंडी से मेरे अम्मी अब्बू सब आ गए थे। बस नहीं रहा तो सिर्फ मेरा बेटा, मेरा खान शहजादा।
غسل کے بعد پتہ چلا کہ اسفند کی گردن پر نشان تھے جیسے کسی نے اس کا گلا دبا دیا ہو، اور آنکھوں کے آگے کالے سیاہ دھبے نظر آ رہے تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد سب اسے منو مٹی تلے اکیلا چھوڑ کر واپس آ گئے۔ میرے امی ابو اور سسرال والوں نے بہت اصرار کیا کہ چلو ہمارے ساتھ، مگر میں اپنے بیٹے کو چھوڑ کر نہیں جا سکتی تھی۔ 5 دن کے بعد سب واپس گھر چلے گئے۔ آصف میرا بچوں کی طرح خیال رکھتے۔ آصف نے مجھے کہا چلو راولپنڈی چلے جاتے ہیں، مگر میں نے انکار کر دیا کیونکہ وہاں گھر کے ساتھ ہی میرے اسفند کی قبر تھی اور میں اس سے دور نہیں جانا چاہتی تھی۔ میرے بیٹے کو فوت ہوئے ابھی 10 دن ہوئے تھے کہ میں واش روم سے باہر 2 قدم آگے چلی کہ مجھے ایسے لگا جیسے میرے پیچھے کوئی کھڑا ہے۔ میں نے ڈر کر پیچھے دیکھا مگر وہاں کوئی نہیں تھا۔ میں آگے چل پڑی۔ ابھی میں نے کمرے کے دروازے میں قدم ہی رکھا تھا کہ میرے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا۔ میرے منہ سے خوفناک چیخ نکلی اور میں دروازے میں ہی گر کے بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو مجھے بہت تیز بخار تھا، لیکن میرے سامنے ایک بزرگ نورانی چہرہ لیے بیٹھے تھے۔ انہوں نے پوچھا اب طبیعت کیسی ہے بیٹی؟ میں نے کہا ٹھیک ہوں بابا جی۔ پھر فاروق نے تعارف کرایا کہ یہ پیر صاحب ہیں، حسین احمد۔ پھر مجھے علم ہو گیا یہ وہی پیر ہیں جن کو فاروق جانتا ہے۔ انہوں نے پورے گھر کا جائزہ لیا اور پھر 3 تعویذ بنائے، ایک میرے لیے، ایک میری بیٹی سمن کے لیے، ایک میرے شوہر آصف کے لیے۔ تعویذ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کسی بھی حال میں تعویذ گلے سے نہ نکالنا، انشاءاللہ سب بہتر ہوگا، اور میری طرف دیکھ کر بولے تعویذ پاس رکھو گی، اس کے بعد تمہیں ڈر بھی نہیں لگے گا۔ وہ چلے گئے، ہم نے تعویذ گلے میں ڈال لیے۔ نہ کوئی واقعہ ہوا، نہ آواز آئی اور نہ مجھے ڈر لگا۔ تقریباً 1 ماہ کے بعد ہم نے قرآن پاک کا ختم کروایا۔ کافی مہمان تھے، ہمارے سب اپنے بھی آئے ہوئے تھے۔ ایک دن رہ کر جب سب واپس گئے تو میں گیٹ سے باہر کھڑی ان کو جاتا دیکھ رہی تھی۔ جب وہ آنکھوں سے اوجھل ہوئے تو میں اور آصف واپس گیٹ سے اندر آنے والے تھے کہ سمن کی چیخ کی آواز آئی۔ ہم پریشان ہو گئے۔ سمن ہمارے ساتھ باہر کھڑی تھی، پھر اندر کب آئی؟ ہم بھاگ کر اندر آئے تو سمن درخت کے نیچے بے ہوش پڑی تھی۔ پھر تو مجھے ہوش نہ رہا، میں نے پاگلوں کی طرح رونا شروع کر دیا۔ ایک بیٹا چھوڑ کر چلا گیا تھا اور اب بیٹی بھی ہاتھوں سے نکل رہی تھی۔ آصف نے اسے اٹھایا، اندر کمرے میں لے گئے۔ پھر فاروق کو کال کی تو اس نے پیر صاحب کو بلایا۔ آدھے گھنٹے کے بعد پیر صاحب آ گئے۔ انہوں نے سمن کی حالت دیکھی تو پریشان ہو گئے۔ میں نے ان کے آگے ہاتھ جوڑے، پیر صاحب میری بیٹی کو بچا لیں اللہ کے لیے۔ میں رو رو کر ان کی منت کر رہی تھی۔ انہوں نے مجھے حوصلہ دیا، کچھ نہیں ہوگا، اب میں آ گیا ہوں، تمہاری بیٹی کو کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ پھر انہوں نے سمن کے گلے میں دیکھا تو تعویذ نہیں تھا، یعنی تعویذ غائب تھا۔ انہوں نے باہر درخت کے نیچے چارپائی پر بیٹھ کر کچھ پڑھنا شروع کیا۔ آصف سمن کو لے کر ان کے پاس بیٹھ گئے۔ 2 گھنٹے تک وہ پڑھتے رہے۔ اچانک سمن نے آنکھیں کھول دیں تو پیر صاحب نے پوچھا کیا چاہتی ہے تو؟ سمن نے بولنا شروع کر دیا۔ سمن کے اندر سے کسی عورت کی آواز آ رہی تھی، میں سب کو مار دوں گی، ان کو میں زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ کیوں ایسا کر رہی ہے تو؟ اس کچن اور اس درخت پر ہمارا بسیرا ہے، اس نے درخت کاٹا اور ساتھ میرے بیٹے کی ٹانگ کاٹ دی۔ میری 2 بیٹیاں تھیں اور صرف ایک بیٹا تھا، اس لیے میں نے ان کے بیٹے کو مار دیا، اب بیٹی کو بھی مار دوں گی، پھر ان دونوں کو بھی زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ تمہارا بیٹا کدھر تھا جب اس کی ٹانگ کٹی تھی؟ تو وہ درخت کے اوپر بیٹھا تھا۔ تمہارے بیٹے کی کتنی عمر ہے؟ 7 سال، اب وہ چل نہیں سکتا۔ تو نے بیٹے کی ٹانگ کا بدلہ ان کے بیٹے کو مار کر لیا ہے، اب ایسا کوئی کام نہ کرنا۔ کیوں نہ کروں گی؟ پیر صاحب جو بھی بات کرتے وہ انکار کر دیتی۔ اس کی باتیں سن کر خوف کے مارے میرا برا حال تھا، میرا حلق خشک ہو چکا تھا، میں مسلسل کانپ رہی تھی۔ پیر صاحب جب تھک گئے تو انہوں نے کچھ پڑھنا شروع کر دیا۔ پھر جب پھونک ماری تو وہ چیخنے لگی، مجھے چھوڑ دے، مجھے چھوڑ دے، اب تمہیں کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ وہ پیر صاحب کو اللہ کا واسطہ دینے لگی، میں آج کے بعد کچھ نہیں کروں گی۔ پیر صاحب نے اسے اس کے بچوں سمیت اپنے قبضے میں کر لیا تو سمن کو ہوش آ گیا۔ وہ اٹھی اور کہنے لگی، پاپا آئس کریم کھاؤں گی۔ میں نے اور میرے شوہر نے اس کی پیشانی چومی، اسے سینے سے لگایا۔ پیر صاحب نے کہا اب تم آرام سے رہو، تمہیں کچھ نہیں ہوگا، مگر میں نے کہا اب میں اس گھر میں نہیں رہوں گی۔ پھر ہم وہ گھر چھوڑ کر راولپنڈی آ گئے، کرائے کے مکان میں رہے۔ پھر 1 سال کے بعد ہم نے اپنی جگہ لے لی اور اپنا ایک چھوٹا سا پیارا سا گھر بنا لیا۔
پھر مجھے اللہ نے ایک اور بیٹی عطا کی جس کا نام ہم نے ایمان رکھا۔ پتہ ہے میری بیٹی کیسی ہے؟ بالکل میرے بیٹے اسفند کی طرح، وہی خوبصورت چہرہ، وہی آنکھیں، اسی طرح صحت مند۔ پر اب بھی مجھے اپنے خان شہزادے کی یاد آتی ہے تو میرا دل خون کے آنسو روتا ہے۔ پھر میں اپنی دونوں بیٹیوں کو سینے سے لگا لیتی ہوں۔ میری تو بس یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اور ہمارے بچوں کو شریر جنات اور شیاطین کے شر سے بچائے رکھے۔